सबसे पहले तो आप बैठने तो दे देते, हम ठेम दे देते, आप खड़े हो ठेम मांग रहे हो। देखें डिप्टी चेयरमैन साहब, ये सारे ये टर्में हमारी गुजर जाएंगी, हमें नहीं मालूम। जो चीज़ याद रखी जाएगी वो यही थी कि हमने इस ऐवान की इक़दार में क्या इजाफा किया या उसमें से किन चीज़ों पे हमने इस ईवान के इक़दार को कुर्बान किया। एक मिसाल आपके सामने है कि जो एजाज चौधरी का चेयरमैन सेनेट ने एक खत लिखा, उसमें अमल दरामद नहीं हुई बिकॉज वहाँ का जो जेल का सुपरडेंट है उसने अलाउ नहीं किया। ये तो हमारी हैसियत रह गई है, ये एक एक ईंट करके हमारी निकाली जा रही है और आप उसमें सहूलतकार हैं। You are facilitators. ये अल्फाज में These laws that are being enacted and the way they are being ये enacted, अल्फाज में अज़ब करता हूँ कार्रवाई से। the way they are being enacted is highly undemocratic, highly objectionable। जहाँ पे कि एक बिल के बारे में आपको क्या मालूम था कि मैं पीका के बारे में, मैं तो डिजिटल पाकिस्तान के बारे में बात करना चाहता था, आपने मुझे मौका नहीं दिया। देखें, बात करने से कुछ भी नहीं होता, सिर्फ ये है कि आप एक दूसरा अपोजिशन का काम है कि वो चीज़ों को वो क्रिटिसाइज करे जहाँ पे गलतियाँ हैं। हुकूमत तो जो भी चाहेगी वो कर देगी, इसीलिए अपोजिशन का कॉन्सेप्ट है कि हाउस में इधर के जो लोग बैठे हैं ये भी इंसान हैं, ये लोग यहाँ पे भी सेनेटर्स बैठे हुए हैं और उसी तरीके से मुंतखब होके आए हैं जिस तरह के इधर लेफ्ट पे बैठे हुए हैं। अब मैं आता हूँ इस बिल पे। डिप्टी चेयरमैन साहब, बात यह है कि कानून साजी इस हाउस का बुनियादी मकसद है। कानून साजी यहीं से होती है और हमें अवाम ने भेजा ही इन ऐवानों में इसलिए है कि हम अवाम की, मुल्क की मफाद आमा में हम काम कर सकें, ऐसे कवानीन बनाएं जिससे कि आसानियाँ हों, जिससे कि चीज़ों को बेहतर तरीके से चलाया जाए। लेकिन जब कानून बग़ैर किसी मशवरे के, ख़ास तौर पे उन लोगों से जिनके बारे में ये बिल है, जिनकी आज़ादी को सलब किया जा रहा है, तो उनसे आप स्टेक होल्डर्स के साथ आप एक गुफ्तगू शुनीद करते हैं, उनके साथ बैठते हैं, उसमें बड़ा टाइम लगता है। 2016 में जब ये बना था PMLN की हुकूमत में ये बिल, उस वक्त हम अपोजिशन में थे, पीपल्स पार्टी भी अपोजिशन में थी, उस कमेटी में मैं शामिल था और उसमें जो कई चीज़ें तय की गई थी वो कानून आज भी उसी तरह लंगड़ा लूला कानून है। उसकी वजह एक है कि आपके जो जजेस हैं, आपके जो वकला हैं, आपके जो FIA के लोग थे, उनको समझ ही नहीं थी ये एक नया सब्जेक्ट है। तो जब कानून आइन में जब आप या किस कानून में कोई भी तरमीम करते हैं या कोई नया कानून लाते हैं तो सबसे पहले देखा जाता है कि उसकी इंटेंट क्या है। इंटेंट क्या है? अगर तो इंटेंट भलाई है तो ठीक है, कोई इससे इख्तिलाफ नहीं करेगा कि अगर सोशल मीडिया है या कोई भी मीडिया है, प्रिंट मीडिया है, उनको एक ख़ास दायरे में बात करनी चाहिए, क्योंकि मकसद इसके इस्तेमाल, अब बंदूकें भी लोग रखते हैं घर में, असला भी रखते हैं, लाइसेंस असला, तो उसका मतलब ये नहीं होता है कि उसको वो एक डेटरेंस के लिए तौर पे इस्तेमाल होता है। इस बिल का जो इंटेंट है वो बुनियादी तौर पे एक पॉलिटिकल पार्टी के ख़ास फोकस बेसिकली वो है। जब कोई भी कानून किसी एक स्पेसिफिक शख्स के लिए, एक स्पेसिफिक सेगमेंट ऑफ सोसाइटी के लिए बनाया जाता है, वो कानून नहीं होता, क्योंकि उस कानून में जो बुनियादी स्पिरिट है वही लैक करती है कि वो विंडिक्टिव इन नेचर हो जाता है। कवानीन कभी विंडिक्टिव नहीं हो सकते। कवानीन प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने के लिए होते हैं, किसी एक चीज़ को रोकने के लिए या किसी चीज़ को एक तहफ़्फ़ुज़, एक कानूनी तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए। लेकिन जब बग़ैर, और ये तब होता है कि देखें और मुल्कों में आप देख लें, अगली उसमें मेरा ख्याल है कि हमें वो करना चाहिए कि एक कानून बनने में
کتنا ٹائم لگتا ہے اور کتنا ٹائم لگنا چاہیے، کیونکہ جب آپ قانون بنا رہے ہیں تو یہ سب سے ایک افضل اور ایک سب سے زیادہ ذمہ دارانہ ایک ایکٹیویٹی ہے۔ اس کے لیے خاص طور پہ ایک ایسا سبجیکٹ جو کہ نیا بھی ہے، پوری دنیا کے لیے ایک چیلنج بنا ہوا ہے، جس میں جب آپ قانون بناتے ہیں اس کے لیے آپ ایک پہلے کیپیسٹی بلڈ کرتے ہیں۔ یہ قانون اگر آج پاس ہوا تو یہ قانون آج سے ہی نافذ عمل ہوگا۔ اب نافذ عمل ہو گیا اور اس کے لیے جو ادارے کی جو کیپیسٹی ہے، ادارے کی تیاری، کوالیفائڈ لوگ لگنا، رولز بنانا، یہ ساری چیزیں ایک قانون بننے سے کے ساتھ ان ٹینڈم چلتی ہیں، کیونکہ آپ یہ کر نہیں سکتے ہیں کہ آپ نے قانون بنا دیا اور اس کو جو ہے تو آپ فرنیچر لے آئے اور ابھی گھر بنا نہیں ہے۔ تو آپ نے یہ کیسے کام کیا؟ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے جو آلریڈی چل رہی ہے پولیٹیکل وکٹمائزیشن، اس میں زور آئے گا۔ کسی کو بھی کسی بہانے اٹھا دیا کہ جی آپ نے تو پیکا لاء کی خلاف ورزی کی ہے، اور وہ جرنلسٹ یا وہ لوگ جن کا کہ یہ پیشہ ہے، ان کے ساتھ تو ہم نے کوئی مشورہ ہی نہیں کیا، بیکاز ہم تو کہتے ہیں آج ایک لاء بنایا ہے، لاء منسٹر صاحب آتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی بس صرف کوما پیش کی تبدیلی ہے، باقی تو کوئی وہ نہیں ہے، اس کو آج ہی پاس کریں۔ بھئی قانون ایسے نہیں پاس ہوتے۔ قانون پاس کرنے کے لیے ایک ایک لفظ پہ آپ مہینے لگاتے ہیں۔ آپ اٹھا کے پرنٹ کر کے آ جاتے ہیں کہ جی یہ قانون ہے، اس کو پاس کرو۔ ہمارے جو ادھر لیفٹ پہ جو ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں وہ بیچارے بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے پڑھا بھی نہیں ہے کیونکہ ٹائم ہی نہیں ملا۔ نہیں، یہ ٹائم ہی نہیں ملا۔ یہ پڑھا ہوا تھا اسمبلی میں، نیشنل اسمبلی میں 2 مہینے سے پڑھا ہوا تھا، ریفر ہوئے، اس پہ بیس ہوا، ساری چیزیں پھر آ گئے۔ اچھا، تو جو پروٹیسٹ کر رہے ہیں اس وقت ہم دیکھیں کہ ہمارے جو پریس گیلری ہے اس میں کوئی بندے بیٹھے ہوئے ہیں؟ نہیں بیٹھے ہوئے۔ ان کا تعلق کیا پی ٹی آئی سے ہے؟ ان سے نہیں ہے۔ وہ اپنے پروفیشن کے لیے پروٹیسٹ کر رہے ہیں، وہ ہمارے لیے نہیں کر رہے، اور ان کا حق بنتا ہے کہ وہ پروٹیسٹ کریں۔ آخر کچھ تو ہوگا جس کی وجہ سے وہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں، ویسے تو نہیں ہے۔ تو آپ نے جب ایک پروفیشن کو بغیر اس سے مشورہ کیے ہوئے ایک ایسا قانون بنا دیا ہے جس کے کانسیکوینسز ہیں، اس کی امپلیکیشنز ہیں، وہ امپلیکیشنز آیا ڈسکس ہوئی ہیں؟ آیا وہ جو امپلیمنٹیشن ہے وہ اس کا پروسیس کو ذہن میں رکھا گیا ہے؟ اس کی کیا تیاری ہے؟ تو یہ ساری چیزیں ایک ایسی اس کی طرف اشارہ کرتی ہیں کہ ہم نے قانون برائے قانون بنانا ہے۔ قانون برائے اصلاح نہیں ہے، قانون برائے سزا ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا، یہ ہمارا مقصد، ہم اس کے لیے نہیں استعمال ہو سکتے کہ ہم ایسے قوانین بنائیں۔ یہ جتنے بھی سینٹ ہے، یہ صرف کوئی یہ نہیں کہے گا کہ جی یہ گورنمنٹ نے بنایا ہے، یہ کہیں گے کہ جی یہ سارے جو بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے یہ پاس کیا ہے، حالانکہ ایسا ہے بھی نہیں۔ ہم نے اپنے اختلاف کیا ہے، اس کو آپ امید ہے کہ آپ لوگوں نے نوٹ کیا ہوگا۔